हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, मुझे उम्मीद है कि एक बड़े मकसद के तहत आप यहाँ पर तशरीफ लाए हैं और आपका मकसद यकीनन यही होगा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जल्ल जलालहू और आक़ाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिक्र की महफिल में शरीक होकर हम अपनी दोनों जहां को बेहतर बनाने की कोशिश करें। जाहिर सी बात है कि मकसद अगर पेशे नजर होगा तो तवज्जो भी होगी, और अगर मकसद पेशे नजर नहीं होगा तो जहन भी बटा हुआ होगा, तबीयत भी बटी हुई होगी। फिर हजार में कुरानी आयात और अहादीस आपके सामने पेश करूं, आप उसे दिल और दिमाग के अंदर जगह देने की कोशिश नहीं करेंगे। इससे पहले कि आये करीमा के जिस हिस्से की तिलावत का मैंने शर्फ हासिल किया उससे मुताल्लिक कुछ मारूजात पेश करूं, मैं चाहूंगा कि आप मुकम्मल तवज्जो से गुफ्तगू सुन रहे हैं। इसका सबूत बुलंद आवाज से दुरूद शरीफ पढ़ करके दें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मादनिल जूद वल करम व आलिहिल किराम व इब्निहिल करीम व बारिक व सल्लिम सलातम व सलामन अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, मुहिब्बे किरामी जनाब मोहम्मद सादिक रिजवी साहब से आपने नमाज की अहमियत पर एक भरपूर खिताब समाअत फरमाया। उनके बाद बेहतरीन शायर जनाब मुबारक साहब से आला हजरत अजीमुल बरकत इमाम इश्क व मोहब्बत के कलाम की तज़मीन आपने समाअत फरमाई। अब आइए मैं आपको आज जो चीज बताना चाहता हूं उसकी तरफ आपकी तवज्जो को मबजूल कराऊं। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, दुनिया में इंसान से अगर पूछा जाए कि तुम्हें क्या चीज दरकार है और तुम्हें किस चीज की ख्वाहिश है, हर एक इंसान यही जवाब देता नजर आएगा, मौलाना मुझे सुकून चाहिए, मुझे इत्मीनान चाहिए। आज के दौर के अंदर सारी चीजें आसानी से मिल सकती हैं, लेकिन सुकून हजारा मेहनतों के बावजूद मिलना मुश्किल होता जा रहा है। आज सिर्फ एक ही चीज से आप अंदाजा लगा दें कि घर में आपके आसाइश के सारे सामान और बैंक बैलेंस होने के बावजूद भी और दुनिया के बेशतर ममालिक के अंदर इस वक्त सारी चीजें होने के बावजूद भी एक छोटे से जरासीम की बुनियाद पर पूरी दुनिया की नींदें उड़ चुकी हैं और पूरी दुनिया इस वक्त खौफ के बादल तले अपनी जिंदगी के लम्हात गुजारती नजर आ रही है। और वो जरासीम कौन सा है? कोरोना वायरस। अब इस एक कोरोना वायरस ने पूरे इंसान की जिंदगी को दूभर कर दिया है। क्या अमेरिका हो, क्या बरतानिया हो, क्या ईरान हो, क्या सऊदी हो, क्या इटली हो, दुनिया के जितने भी ममालिक हैं उन सारे ममालिक के अंदर ये नहीं कहा जा रहा फला मुल्क से फौज हमला आवर होने वाली है, एटम बम का हमला होने वाला है। नहीं नहीं, एक मामूली से कीड़े की वजह से पूरी दुनिया खौफ के अंदर जिंदगी गुजार रही है और चैन की नींद नहीं सो रही। आज हम हवाई जहाज में आ रहे थे, बहुत सारे पैसेंजर ने मास्क लगा के रखा था। अमेरिका में मास्क की शॉर्टेज पड़ गई, लोग कीमत ज्यादा देकर खरीदना चाहते हैं लेकिन मास्क मिल नहीं रहा। अल्लाह अकबर। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, आप जरा गौर तो करें और सोचे तो सही
کہ اللہ رب العزت جل جلالہ کتنی قوت والا ہے، کتنی طاقت والا ہے کہ میرا مولا اگر پلک کے جھپکتے انسانوں کو ختم کرنا چاہے تو اسے کسی فوج کی ضرورت نہیں، معمولی سے جراثیم کے ذریعے دنیا کے انسانوں کا سکون بھی غارت کر سکتا ہے اور دنیا کے انسانوں کو موت کی وادیوں سے گزار سکتا ہے۔ اے رسول اعظم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دیوانوں، یہی وجہ تو ہے کہ ہم جب پیدا ہوتے ہیں تو ہمارے کانوں میں سب سے پہلے جو آواز پہنچائی جاتی ہے وہ آواز یہی تو ہوتی ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے۔ خوشی کا وقت آئے، عید کا دن ہو، اللہ اکبر اللہ اکبر، زائد 6 تکبیر کر کے یہ اعلان دیا جا رہا ہے، بڑی خوشی نہیں ہے، بڑا اللہ ہے۔ موت کی وادیوں سے انسان گزرتا ہے، نماز جنازہ کے اندر تکبیر بڑھا دی جاتی ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے۔ مسلمانوں میں تم سے سوال پوچھنا چاہتا ہوں، جس رب کی کبریائی اور بڑائی کا اعلان سب سے پہلے ہمارے کانوں میں پہنچایا گیا، کبھی آپ نے یہ سوچا اس بڑے رب سے ہم ڈر رہے ہیں؟ کیا اس سب سے بڑی قوت والے سے ہم ڈر رہے ہیں؟ کیا اس کا خوف ہمارے دل کے اندر موجود ہے؟ تو میں یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں ہم کائنات کی ہر چیز سے تو ڈر رہے ہیں، اگر نہیں ڈر رہے تو اپنے پروردگار سے نہیں ڈر رہے، اپنے پالنہار حقیقی سے نہیں ڈر رہے، اپنے معبود برحق سے نہیں ڈر رہے۔ ہمیں ذلت مل رہی ہے، اس سے نہ ڈرنے کی وجہ سے، روزی میں تنگی ہو رہی ہے، اس سے نہ ڈرنے کی وجہ سے، بیماریاں بڑھ رہی ہیں، اس سے نہ ڈرنے کی وجہ سے، کام نہیں بن رہے ہیں، اس سے نہ ڈرنے کی وجہ سے، معاشرے میں ذلیل ہو رہے ہیں، اس سے نہ ڈرنے کی وجہ سے، سوسائٹی میں ہماری آبرو خاک میں مل رہی ہے، اس سے نہ ڈرنے کی وجہ سے۔ اے رسول اعظم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دیوانوں، ہم نے اللہ سے ڈرنا چھوڑ دیا تو زمانے نے ہمیں پیروں تلے روندنا شروع کر دیا۔ جب تک ہمارے دل میں اللہ کا ڈر موجود تھا، ہم دنیا کے جس خطے سے گزر جاتے تھے، زمین بھی ہمارا احترام کرتی، جانور بھی ہمارا احترام کرتے، چرند و پرند بھی ہمارا احترام کرتے، سمندر بھی ہمارا احترام کرتا، اور ہر کوئی ہمارا احترام کرتا ہوا دکھائی دیتا تھا۔